अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, वक्त होता है हस्बे हाल का। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज। अस्सलाम वालेकुम नादरीन। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आज जिस सुलगते हुए मौजू पर हम डिस्कस करेंगे वो कभी ज्यादा सुलगना शुरू हो जाता है, कभी उसे तरौका ला के मट्ठा करते हैं, मगर फिर कोई आके उसे तखा के निकल जाता है। वो सुलग रहा है कई सालों से और मेरा ख्याल है कि उसके बुझने की मुझे तो कोई ऐसी सूरत नजर नहीं आती जिस तरह का लोग उसकी नक्शा कशी कर रहे हैं। यार जुनैद, यार ये जो इंडिया के साथ हमारी दोस्ती और बड़ा लेन देन और तजारत के बड़े चर्चे होते हैं और उसके बाद एकदम पता चलता है कि हमारी बॉर्डरलैंड जो है सरहद उस पे फिर झड़पें हुई हैं जी, और एक हमारा जवान शहीद हो गया है। यार ये कौन सी इनके साथ दोस्ती के चक्कर में पड़े हुए हैं? ये कौन सी तजारतें लेके शुरू हो जाते हैं ये लोग? उसके बाद अगर यही कुछ होना है तो फिर यार किस बात का हमें टाइम जाया करते हैं? अगर तुम्हारी जुबान में मैं इस पर तबसरा करूं तो मेरे मुंह से यही निकल सकता है कि होर चुप हो। यार तुम अच्छे लगे हो वैसे, इस तरह के फिक्रे बोला करो यार। देखो ना यार, हमें हमारी फिर कहना होर चुप हो। तुम ये देखो कि हमारी जो अच्छे जेस्चर्स हैं उनका क्या सिला दिया जा रहा है, हमारी कमजोरी को किस चीज पर महमूल किया जा रहा है, क्या हमें पूरी दुनिया में किस तरह से पेंट किया जा रहा है, यानी उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। अब प्रॉब्लम क्या है इस वक्त, जो हमारा मीडिया भी यकीनन जानिबदार है और होना भी चाहिए, चले एक हद तक, और हिंदुस्तानी मीडिया तो तमाम जो लिमिट्स हैं वो क्रॉस कर रहा है। क्या मीडिया को ये रोल जेब देता है? मेरा ख्याल है कि दोनों तरफ से मीडिया का ये फर्ज बनता है। पाकिस्तान की तरफ से तो कदरे इस तरह के मुतालबात मीडिया की तरफ से सामने आ रहे हैं, मेरा ख्याल है कि हिंदुस्तान को भी इसी अंदाज में रेसिप्रोकेट करना चाहिए कि जी इस तमाम मामला जो कुछ हमारी सरहद पे हो रहा है उसको इन्वेस्टिगेट किया जाना चाहिए, गैर जानिबदाराना अंदाज में इन्वेस्टिगेट किया जाना चाहिए कि कसूर किसका है। और उसके बाद ये जो शोर मचाने वाली है और गर्द उड़ा देने वाला, और आप बिल्कुल इल्जामात की एक बारिश कर देते हैं और दूसरे को आप डिफेंस पे ले जाते हैं और फिर सच सामने आता ही नहीं है कभी। हाँ जी, अब यार मैं अखबार में उस लड़के की, उस जवान की तस्वीर देख रहा था जो शहीद हुआ है। उसकी वालदा तो बब्बर शेरनी कह रही थी कि मैं दूसरा बेटा भी कुर्बान कर दूं अपने वतन के ऊपर से, मगर अपने तो मैं ये सोच रहा था कि ये एक जवान बेटा है एक माँ का, हुआ क्या है, चक्कर क्या है, वजह क्या बड़ी है, कोई लेना देना, कोई ऐसा कोई दुख उधर किसी को पहुंचा है जो उसको सीधा गोली मार दी? यार तुम देखो ना कि अगर दो मुल्कों की लड़ाई हो या मोहल्ले में दो लोगों की लड़ाई हो, दलील से कौन भागता है? वही ना जिसका कसूर होता है, वो कभी भी इस बात को ऑफर ही नहीं करेगा कि जनाब आप मामले को इन्वेस्टिगेट करवाएं, कभी भी नहीं। मैं ये समझता हूं कि मुतालबा इस बात का किया जाना चाहिए कि इन्वेस्टिगेट किया जाए। इस वक्त जो बुनियादी प्रॉब्लम है वो इंडियन माइंडसेट के साथ है। ये जो हिंदुस्तान को जोम हो गया है ना कि मैं न सिर्फ इस खित्ते का बल्कि पूरी दुनिया का अमेरिका हूं। हाँ, वो क्या कहते हैं कि अपने मुंह मियां अमेरिका बनना। हालांकि वो जो अंगोरों ने आके इधर फिल्म बनाई है इनके मुआशरे की, इनके कल्चर की, स्लम डॉग मिलीनियर, हाय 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 हाय, क्या उसमें उसने गुर्बत दिखाई है और क्या उसने उधर कौम का हाल और बच्चों का हाल दिखाया। अजीज साहब, तो वही तो इंडिया है, वही तो हकीकत है। बिल्कुल। पिछले 2-3-4 दिन की तुम इस खित्ते में जो भी डेवलपमेंट्स हो रही हैं उन पर नजर डालो तो हिंदुस्तान की जो स्ट्रेटेजी है वो भी खुलकर सामने आ जाती है कि पाकिस्तान के जो अंदरूनी हालात है उनसे फायदा उठाकर पाकिस्तान पर मजीद दबाव बढ़ाया जाए। और हिंदुस्तान हमेशा से ये करता है, उसको एक आइडियल मौका मिला है। बल्कि मैं तो इस मौके पर उन लोगों से ये सवाल भी करता हूं जो बार बार इस बात की गिरदान करते चले आ रहे हैं कि जनाब ये पाकिस्तान के कुछ लोग हैं जो हमेशा अपनी हर प्रॉब्लम जो है वो बैरून मुल्क साजिश देखते रहते हैं। मैं ये कहता हूं कि इस वक्त भी अगर किसी को बैरूनी साजिशें नजर नहीं आ रही तो फिर मेरा ख्याल है उसको अपनी आंखों का इलाज करवाना चाहिए। बिल्कुल। और एक आंखों का डॉक्टर मेरा वाकई भी अब बहुत आला डॉक्टर है, डॉक्टर तैयब। यार मैं टीवी देखता था तो मुझे ब्लैक एंड व्हाइट नजर आता था, फिर मुझे डॉक्टर साहब ने बताया कि ये टीवी ही ब्लैक एंड व्हाइट है, इसलिए तुम्हें ब्लैक एंड व्हाइट नजर आता है।
सर आज तो हिंदुस्तानी फौज के जो चंद ज़राए हैं उन्होंने भी अपनी हुकूमत के बयानात की तरदीद कर दी है। हाँ, वो जो एक फौजी का सर कलम करने वाली बात है, वहां पे हिंदुस्तानी फौज की जो नॉर्दर्न कमांड के तर्जमान है उन्होंने कहा है कि किसी फौजी का सर कलम नहीं किया गया, बल्कि हो सकता है कि एक फौजी जो है अपनी तबाही मौत मरा हो, बल्कि ये भी इस खदशे का इजहार किया जा रहा है कि उसने खुदकुशी की हो। अच्छा, ये जो खुदकुशी वाला मामला है ये भी एक बहुत बड़ी वजह है कि इस वक्त हिंदुस्तानी फौज के अंदर जो फ्रस्ट्रेशन का लेवल है वो तारीख में इससे पहले इतनी फ्रस्ट्रेशन हिंदुस्तानी रैंक्स के अंदर कभी नहीं देखी गई। उसमें इजहार है फ्रस्ट्रेशन का, वो दो तरीके से हो रहा है। एक तो खुदकुशियों की सूरत में, यानी हिंदुस्तानी मीडिया की अपनी रिपोर्ट्स ये कहती हैं कि पिछले चंद बरसों के दौरान अफसरान की सतह पर 4000 से ज्यादा फौजी अफसरान खुदकुशी कर चुके हैं। और ये पिछले दिनों जम्मू और कश्मीर में एक सीनियर अफसर थी, खातून अफसर, ये पायलट अफसर थी, उसने खुदकुशी की है, उस पर बड़ी लेदे भी हुई है। और फौज छोड़ने की जो शरह है उसमें हर साल 2 से 3 हजार की तादाद में बाकायदगी से इजाफा हो रहा है। यानी 2012 में हिंदुस्तानी फौज छोड़ने की जो शरह थी वो तारीख में सबसे हाई थी। लो, इससे ज्यादा फ्रस्ट्रेशन किस मुल्क की फौज में हो सकती है जी? और हमारे मुल्क में फौज में भर्ती होने वालों की लाइनें लगी हुई है। माशाल्लाह। मैं खुद गया हूँ भर्ती होने के लिए, उन्होंने कहा कि अब तुम्हारे मुंह पे भर्ती ज्यादा हो गई है इसलिए तुम अब चले जाओ। मैंने कहा जी मैं शुरू में भी आया था तो आपने यही बहाना लगाया था, मैं तो अब भर्ती नहीं बदल सकता, आप ही अपनी तबीयत बदल रखा ही नहीं मुझे उन्होंने, वरना मैंने भी हो जाना था भर्ती। अच्छा, मेरा ख्याल है कि अब वक्त आ गया है कि हम लोगों को अपने रवैयों में इतदाल और तवाजुन पैदा करने की जरूरत है। अब हमें ये बात समझ लेनी चाहिए कि जो बिला जरूरत की दुश्मनी है अगर वो नुकसानदेह है तो जरूरत से ज्यादा किसी के आगे जो बिछ जाने वाला रवैया है ये भी उतना ही नुकसानदेह है। यार वो क्या अपने मौकफ का इजहार तो करना चाहिए ना। वो किसी सियाने ने नहीं कहा हुआ बहुते मिठे भी ना हो कि कोई चाखी लवे, तो बहुते कौड़े भी ना हो कि कोई थोकी दवे। जैसे इंग्लिश में कहते हैं कि डोंट बहुता स्वीट के कोई चाखी लवे एंड डोंट बहुता साल्टी के कोई थोकी लवे। लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। अजीज साहब ये कहाँ से आते हैं आपको मुहावरे? बस ये नॉलेज। राना सनाउल्लाह का कहना है कि राजा रियाज की बात का ना सर होता है और ना पैर। लो यार, वैसे राणा साहब हाथ तो गई आप वाली, आपको हयूर बयान तो चज का दिया करे। ये क्या आपने अजीब सी बात कर दी है? आप इधर सूबाई असेंबली के अंदर आपकी बड़ी अहम हैसियत है, आप ये तो देखा करें कि आप असेंबली के अपोजिशन लीडर के मुतल्लक बात करने लगे हैं। ये आपने क्या कह दिया जी कि राजा रियाज साहब की बात का ना सिर होता है ना पैर, चलो ढिड तो होता है ना। जो बंदा सोचता ही पेट से है उसकी बात का पेट ही होना है, सिर पैर तो नहीं होने। इसका मतलब है राजा साहब की बात बहुत वजनी होती होगी फिर तो। जी बहुत वजनी, बल्कि अपनी बात को और वजनी बनाने के लिए वो बात करने से पहले खाना भी खाते हैं। उनकी तो बात इतनी वजनी होती है, उनकी एक बात पे 500 रोटी आ जाती है। राजा साहब तो खाली पेट बात नहीं करते, उनको तो अगर कोई खाली पेट कहे ना जी कोई बात करे तो कहते हैं यार इस वक्त मैं क्या बात करूं, इस वक्त तो बात करके अपना ढिड नंगा करने वाली गल है। हद हो गई आपकी राणा साहब, आप सियासतदान है जनाब, आप कसाईयों वाले बयान तो रहना दे। राजा साहब की बात का सिर पैर कोई नहीं है, ये तो वही बात हुई ना भाई जी सिरी पावे कोई नहीं है। जो अच्छा बयान वो देते हैं उसका आपने कौन सा जवाब दे दिया कभी? उस बात का आपने कभी जवाब दिया वो जो उन्होंने कहा था कि ये हमारे पोस्टर पाड़ के बाहरले मुल्क में दौड़ जाते हैं? ना आपने माजरत की है ना उनके बयान की वजाहत की है। चलो और कुछ नहीं तो बंदा जो पोस्टर पाड़ता है वो दोबारा सलाह ही देता है पोस्टर। मुस्तकबिल में बड़े मगरमच्छों ने भी पकड़े जाना है। इस्लामाबाद में बड़े लोगों के लिए अलहदा जेल बनाई जाए, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी। वाह जी वाह, बहुत अच्छे। यानी मस्कीन बेचारे एक एक जेल में 6,500 तो ना हुआ है, और वीआईपी के लिए इस्लामाबाद में वीआईपी जेल बनाई जाए जी। बल्कि ऐसे करें कि हर वीआईपी से उसकी मर्जी का नक्शा ले ले और उस नक्शे के मुताबिक जेल बनवा ले। क्योंकि ये जो बड़े लोग हैं इनके शौक भी बड़े बड़े हैं और अपने अपने हैं। किसी को तोते रखने का शौक है और किसी को खोते रखने का शौक।
किसी को इम्पोर्टेड बात की आदत है, किसी को पैग और बार की आदत है। जो मर्जी हो, जेल जेल ही होती है। हाँ जी, जाहिर है जेल जेल ही होती है। जब बड़ा बंदा पकड़ा जाए तो सिर सिर नौकर आके कहता है सर ये ले पकड़े चलगोजे और छील के खाएं। खुद ही छिलने पड़ेंगे सर, आपको कैद बा मशक्कत है। छिले छिलाए आप खा बैठे अब बाहर, वो मौजे जेल में नहीं है, यहाँ तो खुद ही छिल के खाने पड़ेंगे सर। वैसे सर इधर आपसे एक चलगोजा नहीं छिला जा रहा, बाहर आपने कौम को बड़ा छिला। हाय हाय हाय। वफाकी वजीर डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान ने कहा है कि पीपल्स पार्टी ने तमाम सियासी वादे पूरे कर दिए। बहुत अच्छे फिरदौस आशिक अवान साहबा, अवाम के साथ जो वादे किए थे उनको तो दफा करें, जो आपके साथ वादे किए थे वो जरूर पूरे हो गए होंगे। आपको क्या पता है पीपल्स पार्टी ने अवाम के साथ क्या वादे किए थे? जो पहला वादा किया था रोटी कपड़ा और मकान का, उस वक्त आप पीपल्स पार्टी में नहीं थी, आप नन्ही मुन्नी थी, किसी बर्थडे पार्टी में थी। यार फिरदौस आशिक अवान साहब का मतलब है मौजूदा पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने जो वादे किए थे वो पूरे कर दिए। अच्छा अच्छा, बिजली गैस पेट्रोल वाला वादा? नहीं वो तो पूरे हो रहे। अब तो इतनी गैस आती है, इतनी गैस आती है कि गैस को बंद करके साथ हाथ जोड़ने पड़ते हैं कि ना तेरी मेहरबानी। अब तो गाड़ी में सीएनजी भरवाने के लिए स्टेशन पे जाने की जरूरत नहीं होती, सीएनजी घरों का सप्लाई कर दी है। अच्छा। साथ गड्डियां भरो, साथ शापर भरो, धागे बन के अडाओ, मौजा। बिजली देखो यार कितनी आ गई है। सही कह रही है, सही कह रही है। मैं माफी चाहता, अगली खबर पढ़ो, माइंड कर गई होंगी कि गलत इसने तबसरा कर दिया। अच्छा जी, अगली सारे वादे पूरे हो गए हैं जी, हो गए हैं पूरे। सब कौन से वादे पूरे हो गए हैं? चुप रहा करो, इसी तरह होते हैं वादे पूरे। मेरा बड़ा ताया था ना, उसने देना था किसी का 5,000 रुपया। अच्छा। अब मस्कीन आदमी, उससे कहाँ 5,000 दिया जाना था। वो बंदा रो या के तड़ियां लगाए। एक दिन वो चला गया उसके घर, जाके उसने 100 का नोट निकाल के उसे कहा ये लो पकड़ो अपने पैसे। वो कहता 5,000 उतारना है तुमने, तुम 100 लेके आ गए, हद हो गई है तुम्हारे वाली। कहता मेरी बात सुनो, ये 100 तुम्हारी तरफ आ गया ना, क्या तारीख है आज? कहता आज पहली है तारीख जनवरी की। कहते कितने साल में महीने होते हैं? कहता 12। कहता 1,200 रुपया अगर मैं साल का उतारूं तुम्हारा, तो 4 साल और 3 महीने में तुम्हें कितने पैसे जाएंगे? कहता मुझे आ जाएंगे 5,000 और 100 रुपया। कहता मैंने तुम्हारा कितना देना है? वो कहता 5,000। कहता ये 100 वापस करो। अपना 100 पकड़ा और निकल गया। पोलैंड में खातून डेंटिस्ट ने बेवफाई पर मर्द के तमाम दांत निकाल दिए। जिसकी वजह से बेवफाई की थी, वो दांत ना होने की वजह से उस मर्द को छोड़कर चली गई। हाय हाय हाय, अल्लाह माफ करे, अल्लाह माफ करे। देखो कैसा मजलूम आदमी है। ना पुरानी को गालियां देने जोगा रहा है, ना नई के लिए गाना गाने जोगा रहा है। गाना दांतों से गाते हैं। ला यार, दांतों के बगैर गाता हुआ कितना बुरा लगेगा। पोलैंड का पठाने खान कैसा, देखो यार खतरनाक खातून है ये। उस मस्कीन के दांत ही निकाल दिए। डेंटिस्ट होने का इसने क्या नजायज फायदा उठाया है। इसका मतलब है कि रिश्ता करते हुए ये देख लेना चाहिए कि बच्ची कहीं टेक्निकली ना हो। हाँ हाँ, ये ना बाद में पता चले कि भाई जी बच्ची को इलेक्ट्रीशियन का काम आता था, खामद के साथ लड़ाई हुई है, खामद सोया हुआ था, उसने बिजली की तारें छिल के उसके कानों में ठोंस दी। खामद पहले हल्का सा हंसा है, उसके बाद वो खामोशी इख्तियार कर लिया है। क्या पता चले जी बीवी वन व्हीलिंग की एक्सपर्ट थी, उसकी खामद के साथ लड़ाई हुई है, उसने खामद को मोटरसाइकिल के पीछे बैठाया है, तेज मोटरसाइकिल चला के एकदम पहिया उठाया है, उसके बाद नीचे फेंक के दौड़ गई है। खामद रात को ठंडी सड़क पे पड़ा रहा बेचारा। बाद में सेंट्री इंस्पेक्टर ने आके हला के पूछा है भाई जी आप इंसान हैं? खामद ने सिर्फ आंखें खोल के बताया है नहीं मैं खामद हूं। चंद इश्तिहारात के लिए हमें यहाँ लेना है एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा।
اچھا جی، لمحہ فکریہ میں آج ایک میں بڑا اہم کیس تھوڑا سا ڈسکس کرنا چاہتا ہوں اور حکومت کی توجہ اس طرف دلانا چاہتا ہوں، اور خاص طور پہ وزیر اعلیٰ پنجاب جناب میاں شہباز شریف کی توجہ دلانا چاہتا ہوں۔ لاہور کا جو علاقہ گوال منڈی ہے، جو میاں برادران کا خاص سیاسی حلقہ ہے، ادھر کا رہنے والا ایک بلال بچہ ہے۔ قصور اس کا یہ ہے کہ اس کا باپ سعودی عرب میں محنت مزدوری کرتا ہے اور ادھر سے بیچارہ 4 پیسے کما کے لاتا ہے۔ لو جی، وہ جو بچہ کو 17-18 سال کا معصوم بچہ جو ہے، وہ کچھ دیر پہلے اغوا ہو گیا۔ محلے میں ہی کسی کو بندہ تھا کو ان کا ملنے گلنے والا ہی، اس کو ان کے گھر میں ریالوں کی خوشبو آ گئی۔ اس نے پیسہ حاصل کرنے کے لیے اس کے باپ سے اس بچے کو اغوا کر لیا اور کو رولا رولا پڑنے پہ اس کو مار دیا۔ اب جس گھر سے بچے کی لاش برآمد ہوئی، اور لاش بھی اس کی گٹھڑی میں اس نے باندھی ہوئی، بڑی بری طرح اس بچے کو مارا گیا ہے۔ اب وہاں پہ حمزہ شہباز شریف صاحب تشریف بھی لے کے گئے ہیں اور ادھر کہہ کے بھی آئے ہیں کہ کچھ کریں جی، فوراً آرڈر بھی کیا ہے، مگر 15 دن ہو گئے ہیں اس شخص کو روتے ہوئے گلیوں محلوں میں۔ اس کا اکلوتا بچہ تھا، ایک ہی بچہ تھا، اور اس کا کوئی بچہ ہے ہی نہیں۔ اس بچے بیچارے کو مار دیا گیا ہے۔ اب اس بیچارے بزرگ کی یہ التجا ہے، جو ادھر ہی اب سڑکوں گلیوں محلوں میں روتا پھرتا ہے، واپس جانا پیسے کمانا وہ بھول ہی گیا، اس کی تو ساری زندگی ختم ہو گئی۔ وہ صرف یہ التجا کرتا پھرتا ہے کہ خدا کے واسطے مجھے انصاف دلا دے بس۔ اور میرا خیال ہے کہ اس بابے کی التجا سے زیادہ یہ شہباز شریف صاحب کے لیے ایک چیلنج ہے، اور ان کے لیے ایک یہ بہت بڑا تانا ہے کہ ان کا آبائی حلقہ جو ہے گوال منڈی، ادھر اتنا بڑا واقعہ ہو گیا اور 15 دن ہو گئے ہیں پولیس والوں نے ابھی تک ملزم نہیں پکڑے، جبکہ ان کا کہنا یہ ہے اس بچے کے لواحقین کا کہ ملزم جو ہیں، جو ہم نے بتائے ہیں، جن کی نشاندہی کی ہے، وہ فون پہ ادھر ارد گرد رابطے میں بھی ہیں۔ تو اب تو سائنس اتنی ترقی کر گئی ہوئی ہے کہ کوئی ایم این اے ایم پی اے یا کوئی منسٹر کا اگر کوئی حادثہ ہو جائے تو پھر وہ ٹیکنالوجی جو ہے وہ حرکت میں آتی ہے، اور میرا حال ہے 5-6 گھنٹوں میں ٹریس کر لیتے ہیں کہ کون کدھر بیٹھا ہوا ہے، کون سا فون لے کے۔ تو اس مسکین کے لیے بھی میرا خیال ہے سائنس استعمال کر لینی چاہیے۔ اچھا یار، اس نشست کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میں ایک بات ڈسکس کرنا چاہتا ہوں۔ ہماری صحافتی برادری کا ایک بہت بڑا نام ہے، بہت معتبر نام ہے، جناب عباس اطہر صاحب۔ کیا بات ہے، وہ بابا جی آج بہت کل بڑے آدمی ہیں۔ بالکل، وہ آج کل سخت علیل ہیں، اور ہم اپنے ویور سے ریکویسٹ کرنا چاہتے ہیں کہ ان کی صحت کے لیے دعا کی جائے۔ اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی دے اور لمبی زندگی عطا فرمائے۔ واقعی وہ بیچارے بڑے سیریس بیمار ہیں، اور واقعی بہت بڑے آدمی، لیجنڈ ہیں یار، لیجنڈ ہیں۔ اور جن لوگوں نے نیوز رومز میں کام کیا ہوا ہے، ان کے لیے عباس اطہر صاحب سے بڑا استاد کوئی نہیں ہے۔ یعنی ان کی سرخیاں نکالنے کی جو مہارت ہے، جو سرخی جمانے کی جو مہارت ہے، اس پر باقاعدہ کتاب لکھی گئی ہے، عباس اطہر کی سرخیاں۔ ان سے اچھی سرخی یعنی پاکستان کی صحافتی تاریخ میں کسی کے حصے میں نہیں آئی۔ ہائے ہائے ہائے، یہ مجھے بتا رہا تھا کہ یہ جو اخبار کے اوپر سرخی لگاتے ہیں، یہ اس کا جو صحیح فنکار آدمی ہوا ہے نا، جو سمجھ لو کہ سرخی ایجاد کرنے والا پائی ہے، یہ جو ایک اور بعد میں سیاسی نعرے بنے، عباس اطہر صاحب کی جمائی ہوئی سرخیاں جو ہیں بعد میں سیاسی نعروں کی شکل اختیار کر گئی۔ مثلا یہ جو بھٹو صاحب کی بات کہی جاتی ہے کہ ادھر ہم ادھر تم، یہ بھٹو صاحب نے کبھی یہ الفاظ اپنی زبان سے ادا نہیں کیے تھے، یہ عباس اطہر صاحب کی سرخی کا کمال تھا کہ انہوں نے بھٹو مرحوم کی بات کا جو مفہوم تھا وہ اپنی سرخی میں اس طرح سمو دیا کہ وہ ایک سیاسی نعرے کی شکل اختیار کر گیا۔ اور عباس اطہر صاحب باقاعدہ ایک انسٹیٹیوشن ہے اپنی ذات میں، اور یقین انسان کرو بھی بہت ہی بہت گریٹ بڑے انسان پیارے ہے، انسان، بڑے گریٹ اتنے بزرگ آدمی ہیں، اور اپنے سے بہت چھوٹوں کے ساتھ بھی بالکل دوستوں کی طرح اور ہم عمر لوگوں کی طرح وہ پھر رہے ہیں۔ آج سے 20-22 سال پہلے جب میں نے اپنے یعنی صحافتی سفر کا آغاز کیا تھا نوائے وقت سے، مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میرا پہلا یا دوسرا دن تھا نوائے وقت میں، اور یعنی نیوز روم میں وہ شفٹ ہولڈ کر رہے تھے ایک سینئر نیوز ایڈیٹر کی حیثیت سے۔ تو انہوں نے اب وہ نوائے وقت کی بہرحال معتبر اخبار، اس کی لیڈ جو نکالنے کے لیے
मेन जो लीड होती है वो निकालने के लिए मेरे आगे रख दी। अब एक ऐसा नौजवान जिसका पहला या दूसरा दिन हो, नया मैं जर्नलिज्म करके मैं इस यानी शोबे में कदम रखा था, तो मुझे नालायक भी ऊपर से नालायकी भी और अब्बास अतर साहब के सामने बैठ के, तो उन्होंने, मुझे अच्छी तरह याद है कि नवाए वक्त की लीड निकालने के लिए मेरे सामने फेंक दी कि जुनैद इसकी आज नवाए वक्त की लीड तुम निकालोगे। और मैंने, अब वो बड़े गिने चुने लफ्ज होते हैं लीड में, 9-10 अल्फाज, और अपनी पूरी बात आपने उसमें कहनी होती है। तो अब्बास अतर साहब ने जब मेरे सामने रखी तो मैंने कोई, मेरा ख्याल है कि इतनी लंबी लीड निकाल दी, पूरा 1.5-2 जुमलों की लीड निकाल दी। मुझे क्या पता था। अब्बास अतर साहब का कमाल ये है कि उन्होंने उस लीड को पकड़ के बहुत यानी प्यार और शफकत के साथ कहा, बहुत खूबसूरत लीड है जुनैद, बड़ी जबरदस्त लीड है। और मुझे एहसास तक नहीं होने दिया कि इंतहाई नकम्मी लीड निकाली है तुमने। और बड़े आराम से पकड़ के कहते, लेकिन यार अगर इसमें से ये लफ्ज निकाल दें। मैंने कहा जी जैसे आपकी मर्जी, हाँ ये इसकी जगह ये डाल देते हैं, इसकी जगह ये कर देते हैं, और ये लफ्ज भी ठीक है। यानी उन्होंने 1.5-2 मिनट के अंदर अंदर मेरी सारी सुर्खी तब्दील कर दी, अपनी सुर्खी से मेरी सुर्खी जो है रिप्लेस कर दी, और कहने लगे अब देखो अब ये ठीक है, अब कैसी लग रही है। मैंने कहा जी बहुत अच्छी लग रही है। अब निकाली अब्बास अतर साहब ने थी, और मुझे ये जोम था कि आज नवाए वक्त की लीड मैंने निकाली, और मैं अगले दिन सरशार था इस खुशी में कि नवाए वक्त की लीड मैंने निकाली है। ये होते हैं सही उस्ताद, जो बच्चे को धक्के से ही काम सिखा देते हैं। वाह वाह वाह, अपनी मोहब्बत की वजह से। हाँ, लेकिन बच्चे को सीखने का जुनून होना चाहिए, और बच्चा कुछ सीखने के कैपेबल भी होना चाहिए। अब मैंने तुम्हें क्या कुछ सिखाने की कोशिश नहीं की, मजाल है तुमने। इसने कई दफा बताया कि यार आइए जी इस तरह टायर बदलते हैं। मैं इसलिए नहीं सीखता कि ये मुझे सिखाने में हर दफा बदल देता है। अल्लाह ताला अब्बास अतर साहब को लंबी जिंदगी और सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए, बहुत बड़े आदमी हैं। इसके साथ साथ मैं मुन्नू भाई साहब, वो भी एक बहुत बड़ा नाम है और बड़े दरवेश आदमी हैं। बहुत बड़ा नाम, बहुत बड़ा नाम। वाह वाह वाह। यानी मैं तो खुद को इस काबिल भी नहीं समझता कि मुन्नू भाई के बारे में कोई तबसरा कर सकूं, इतना बड़ा नाम। मैं भी, अल्लाह जानता है कि इन बुजुर्गों का, ये जो अब्बास अतर साहब और मुन्नू भाई साहब जैसे लोग हैं, इनका जिक्र वाकई करते हुए डर लगता है। मगर ये शफीक इतने हैं, इतनी मोहब्बत करने वाले हैं कि इनका जिक्र करते हुए मजा भी बड़ा आता है। वो मुन्नू भाई साहब भी आजकल बेचारे बीमार हुए हैं, उनके कूल्हे की हड्डी टूट गई है, बेचारे फिसल गए हैं। अल्लाह ताला उनको भी बहुत ज्यादा जिंदगी, सेहत, तंदुरुस्ती और बिल्कुल हिम्मत अता फरमाए। इस उम्र में इस तरह का हादसा जो है वो ज्यादा महसूस होता है। सारे व्यूअर्स से भी दरखास्त है कि अब्बास अतर साहब के लिए भी और मुन्नू भाई साहब के लिए भी, ये दोनों बहुत बड़े हमारे मुल्क के लोग हैं, इनके लिए, इनकी सेहत याबी के लिए दुआ करें जरूर। नाज़रीन, यहाँ हम लेते हैं एक छोटा सा वक्फा, हमें यकीन है आप हमारे साथ रहेंगे। अच्छा भाईजान, बदतहजीबियों के सेगमेंट में मैं एक नहीं बल्कि 2 कहना चाहिए। बदतहजीबियाँ बहुत अपनी नौइयत की हसास किस्म की ये बदतहजीबियाँ, बल्कि पता नहीं बदतहजीबियाँ हैं भी या नहीं, ये किस जुमरे में आती हैं। अक्सर हम अपनी घरेलू ज़िंदगी में देखते हैं कि किसी न किसी अहल खाना को ये प्रॉब्लम होती है। ये 2 तरह की प्रॉब्लम्स हैं। अच्छा, और ये दोनों प्रॉब्लम्स जो हैं जब हम ये डिस्कस करेंगे तो ये 2 तरफा है। खुल के बात करो। मैं बताता हूँ। बड़ा अजीब प्रॉब्लम है। तो नहीं आ रहे। नहीं, मैं खुल के इसलिए नहीं बात कर रहा कि इस पे दोनों तरफ से दलाइल मौजूद है। एक है खराटे लेना और दूसरा है मुंह में से बदबू आना। ये बाकायदा दोनों ऐसे प्रॉब्लम्स हैं जो घरेलू जिंदगी को बर्बाद कर देते हैं बाज दफा। अली बात तो तुम्हारी ठीक है, ये खतरनाक है, मगर हम करते हैं डिस्कस बदतहजीबियां। ये दोनों चीजें जो हैं ये बदतहजीबियां नहीं है, ये बीमारियां हैं। हाँ, इस बात को समझना चाहिए। लेकिन इसके इजहार में, इन दोनों प्रॉब्लम्स के इजहार में और उनको एड्रेस करने में किसी ना किसी अंदाज में बदतहजीबी का मुजाहरा किया जाता है। मसलन ये जो खराटे लेना है, ये एक प्रॉब्लम है, एक फिजिकल प्रॉब्लम है ना। अच्छा, जब घर का एक रुकन जो है, एक फर्द जो है, वो खराटे लेता है तो जाहिर है कि बाकी लोग जो है वो डिस्टर्ब होते हैं। अब इसकी तरफ जो तवज्जो दिलाई जाती है उसमें बदतहजीबी का मुजाहरा किया जाता है। और दूसरा मामला मुंह से बदबू आना है, वो भी एक फिजिकल प्रॉब्लम है। आमतौर पर समझा जाता है कि गालिबन ज्यादा जो दांत, लेकिन इसका मेडिकल साइंस ये कहती है कि उसका बहुत गहरा ताल्लुक जो है वो आपके निजाम से है, मैदे से है। अच्छा, अब इन दोनों चीजों का किसी हद तक इलाज भी मुमकिन है, या इनसे जो दूसरों को तकलीफ होती है
اس کا کسی حد تک تدارک بھی ممکن ہے. لیکن پرابلم وہاں پیدا ہوتی ہے جب ان دونوں مسائل کی طرف توجہ دلائی جاتی ہے, اس میں ہم بد تہذیبی کا مظاہرہ کرتے ہیں. یہ دونوں پرابلم ایسے ہیں کہ تہذیب کے دائرے میں رہتے ہوئے غیر محسوس انداز میں بھی جس شخص کو یہ تکلیف لاحق ہے اس کی توجہ دلائی جا سکے, اور دوسری طرف سے ایک دم جو کہنا نا کہ یار پرے ہٹو یار تمہارے تو منہ سے بدبو آ رہی ہے, یہ نہیں کرنا چاہیے. یہ محسوس کرنا چاہیے کہ اس بندے کو کوئی پرابلم ہے معدے کی, اس کو الرٹ کرنا چاہیے کہ یار ڈاکٹر کو چیک کراؤ بھائی, اور اسے بھی نہیں محسوس کرنا چاہیے, اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ معدے کی پرابلم کی وجہ سے ہوتا ہے. اور خراٹے کا بھی یہی حال ہے یار. آسٹریلیا میں میرا ایک فاسٹ فرینڈ ہے عمیر شیخ, مجھے کہتا یہ ایک میرا کلاس فیلو تھا اتنا موٹا, کہتا وہ بہت زور سے خراٹے لیتا تھا. اس نے جا کے ہسپتال ڈاکٹر سے بات کی, ڈاکٹر نے اس کا خراٹا نکال دیا. میں نے کہا یار دانت نکال دیا تو سنا تھا خراٹا نکال دیا. کہتا ہے ہاں یہ گلے میں کوئی ہوتا ہے خراٹا, کو ایسی چربی بن جاتی ہے یا کوئی ایسا ماس بڑھ جاتا ہے کہ وہ پھر آپریشن کر کے صحیح کر دیتے. اب تو خیر میڈیسنز بھی ایسی آ گئی ہیں جس سے اس کا علاج ممکن ہے, لیکن پرابلم یہ بھی ہے کہ جو شخص ان دونوں مسائل کا شکار ہے اس کی طرف سے بھی اس معاملے کو سیریسلی لیا جانا چاہیے, اور اس کو بھی اس بات کا احساس کرنا چاہیے کہ میری ان دونوں پرابلمز کی وجہ سے یا جس کو یہ لاحق دوسروں کو بھی پرابلم اور تکلیف ہو سکتی ہے. اس لیے یہ بڑا نازک اور حساس مسئلہ ہے, اس کو اسی انداز میں ٹیکل کیا جانا چاہیے. نہیں واقعی بڑا یہ مشکل مرحلہ ہوتا ہے. کئی بندے تو اللہ معاف کرے 2000 cc خراٹے لیتے ہیں اور وہ خراٹے میں باتیں بھی کرتے ہیں. میں حیران ہوتا ہوں کہ یہ بندہ لڑ رہا ہے کسی سے یا کوئی خراٹا پرابلم ہے اس کو. اچھا خراٹے کا کوئی فائدہ بھی ہے؟ ہاں جی, خراٹے کا ایک فائدہ ہوتا ہے, ساتھ والا بندہ جاگتا رہتا ہے, گھر میں چوری نہیں ہوتی. That's true. اچھا خراٹا اور ہوتا ہے, کراڑا اور ہوتا ہے. خراٹا تو ہوتا ہے نا, تو کراڑا یہ ہوتا ہے. میں تمہیں ایک سچا واقعہ سناتا ہوں. ہمارا دوست تھا, بہت خراٹے مارتا تھا. اس کے سرانے اس کی بڑی مہنگی کڑی پڑی ہوئی تھی. لو جی اس کا نوکر بڑے آرام سے چھپ چھپا کے اس کی کڑی اٹھانے لگا. وہ ٹائمنگ اتنی اچھی ہوئی کہ ایسے اس نے کڑی کی طرف ہاتھ کیا یا تو اس کا خراٹا نکل گیا. وہ ایسے ہی کر کے نکل گیا فٹاٹ واپس. وہ دوست میرے کی اپنی خراٹے کے ڈر سے آنکھ کھل گئی. اس نے کہا یہ میں نے اسے دیکھ لیا تھا, اڑ گیا واپس. میرا خراٹا نہ نکلتا تو وہ تو لے دے گیا تھا مجھے. اچھا ایک اور بات ہے بھی جس کا میں ذکر آج چیچا کرنا چاہتا ہوں. ناظرین خواتین و حضرات ٹی وی کے قریب ہو جائیں, خاص طور پر خواتین جو ہیں وہ ضرور اس بات تہذیبی کو سن لیں. صبح جو اٹھانا ہوتا ہے کسی کو, خامند کو کہہ لیں یا بچوں کو کہہ لیں اٹھانا ہوتا ہے, بچوں کو ہی رکھیں یہ آدھا فوکس, خامند کو چلو اس وقت ڈسکس نہ کریں. بچوں کو اٹھانے کے لیے جب ہم کہتے ہیں کہ بیٹے اٹھو, وہ نہیں اٹھ رہا ہوتا تو ہم ان کو ایک دم غلط ٹائم بتاتے ہیں. 6:45 بجے اگر ان کو اٹھانا ہے تو ہم کہتے ہیں اٹھ پاوے 7:30 ہو گئے نہیں. وہ ایک دم بچے بیچارے رجائیاں پرے پھینک کے تو ہلا کر دیتے ہیں. سردیوں کا موسم ہے, ان کو ٹھنڈ بھی لگ سکتی ہے. بچے یہ بھی تو کہہ دیتے ہیں 7:30 ہو ہی گئے, اب میں نے کیا جانا ہے, اب رہنے دیں. اس طرح کے اگر بچے ہوں تو پھر تو کہہ دینا چاہیے. اس بدتہذیبی کا مظاہرہ صرف مائیں تھوڑا کرتی ہیں, بیویاں تھوڑا کرتی ہیں, شوہر بھی تو کرتے ہیں. جب بیوی تیار ہو رہی ہوتی ہے تو کہیں جانا ہوتا ہے تو فوراً ہم 1.5 گھنٹہ بڑھا آگے نہیں کہتے. چلو ہو گیا, ویری گڈ, آج کا کوٹا پورا. بابی خوش ہو گئی. ساتھ خامدوں کی ضرور بیچتی کر لیتے, کہیں گھر جا کے پھینٹی نہ پڑے. اچھا ایک اور بات, جو ٹائم ہوا ہے اس پہ ہی اٹھانا چاہیے, اور جب بندہ ہوش میں آ جائے اس کو کہنا چاہیے کہ میاں دیکھو, سچ بچوں کی بات ہو رہی تھی, کہنا چاہیے کہ دیکھو اگر تم لیٹ ہو گئے اور نہ اٹھے تو پھر تم خود ذمہ دار ہو, تم لیٹ ہو جاؤ گے, پھر اسکول نہیں جا سکو گے یا کام پہ نہیں جا سکو گے یا دفتر یا ریکارڈنگ پہ شو کی نہیں جا سکو گے. تو ویسے ہی میں کہہ رہا ہوں بات تو بچوں کی ہو رہی ہے. اچھا ایک اور بات تہذیبی جو بہت زیادہ گھروں میں دیکھنے میں آتی ہے کہ کھانا تیار ہے, ڈائننگ ٹیبل پر یا دسترخوان پر چن دیا گیا ہے, اور جب کھانا شروع کرنے لگتے ہیں تمام لوگ
تو کسی ایک فیملی ممبر کو کوئی کام یاد آ جاتا کیا وہ ایک دم بیچ میں سے کہہ دیتا ہے میرا اوپر طوطوں کو باجرہ ڈال. تو اور مثال بھی دے سکتے تھے تو ویسے میں کہہ رہا ہوں اس طرح کہہ دیتے ہیں نا کہیں کھانے سے ایک دم ان کو طوطوں کا باجرہ یاد آ جاتا ہے. اور جو خاتون خانہ نے اتنی محنت کر کے گرم گرم روٹی لگائی ہوتی ہے اس کی طرف ان کا دھیان نہیں ہوتا. بعد میں پھر کئی لوگ تو بیچت بھی ہوتے ہیں. بیوی پھر کئیوں کو تو اوپر سے جب نیچے آ رہے ہوتے ہیں تو تفے تفے بھی مار کے نیچے اتار دیا اترا نیچے خبردار. یہ کسی کی بات کر. اچھا وہ یہ جس کام کو بہانہ بنا کے ڈائننگ ٹیبل یا دسترخوان سے لوگ اٹھ جاتے ہیں وہ کام 10 منٹ 15 منٹ پہلے بھی ہو سکتا ہے. ہم لاشعوری طور پر انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ جب کھانا لگے گا میں نے ایگزیکٹلی اس وقت کام کرنا ہے. ایون یہ کہ ہاتھ دھونے کے لیے جاتے ہیں آدھا گھنٹہ لگا کے آتے ہیں. ہاں اور یہ اور خطرناک ہے کہ آپ ٹائی لگا کے اوپر باجرہ ڈالنے جائیں. چونکہ ٹائی سے پکڑ کے اگر سیڑھیوں سے کھینچا جائے تو بندہ گر بھی سکتا ہے, الٹ بازی بھی لگ سکتی. میں گیلس کا ذکر نہیں کروں گا, میری طرف سے سیز فائر ہے. اوکے سچ کو آنچ نہیں. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین آج ایک بار پھر ہمارے ساتھ ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما جناب جہانگیر بدر. السلام علیکم بدر صاحب. وعلیکم السلام جناب, کیا حال ہے جی؟ اللہ کا شکر. بدر صاحب سردی انجوائے کر رہے ہیں خوب؟ بہت ہی سردی پڑی ہے اس دفعہ تو. میرا خیال ہے کہ 16 دن کے بعد آج سورج نکلا. اور آپ کو پتا ہے جب سردیوں میں دھوپ نکل آئے تو جوئیں نکالنے کا سیزن شروع ہو جاتا ہے. یہ ہمارے لاہور کا کلچر ہے. ہماری مائیں بہنیں پھر چھتوں کے اوپر بیٹھ کے بچوں کی جوئیں نکالتی ہیں. خود چارپائی یا بوڑھے پہ بیٹھ جاتی ہے اور چھوٹی چوکی یا پیڑھی کے اوپر بچہ بٹھا کے اس کی جوئیں نکالتی اور ساتھ اس کو ٹھاپے بھی بانٹتی. اور جس مرضی سائز کی جو نکلا ہے شور یہی مچاتی ہیں, ہائے اتڑیا ایڈی موٹی جو. وہ بچہ ڈر جاتا ہے, پتہ نہیں جو کی جگہ مجھ نکل آئی ہے میرے سے. اور اوپر سے اسے مار مار کے پوچھتی ہیں کتھوں پوائی ہو جو, کتھوں پوائی ہو جو. اس بیچارے کو اتنی سمجھ نہیں ہوتی کہ کہہ سکے ماں جی تاڑے کو نہیں سونا میں کتوں پوا نہیں ہے جو ہے کوئی سی این جی تے نہیں نا جڑی باڑوں پوا لے. میں نے سردی کا پوچھا تھا آپ سے. ہاں سردی تو بہت پڑی ہے اس دفعہ کو. میرا خیال ہے 15-16 دن بعد آج گھروں میں واشنگ مشینیں لگی ہیں, ورنہ 15-16 دن کپڑے دھونے کا چانس بھی نہیں ملا. آپ یقین کریں کہ خشک جرابیں اور بنانے بھی استری کر کے پہننی پڑتی تھی, اتنی ٹھنڈ رہی ہے. میں تو آپ کی بھرجائی سے کہا, میں نے کہا کیوں استری کرتی ہو, ادھر گیس والے ہیٹر پہ سکھا لو. اس نے کہا بدر صاحب گیس تو آ ہی نہیں رہی. یہ دیکھو نا ایک سردیوں میں نئی پرابلم شروع ہو گئی ہوئی ہے کہ گیس ہی نہیں آتی. کیا ملک یہ بنتا جا رہا ہے, گیس آتی نہیں چولہے میں. اور پہلے تو گیس نہیں تھی آتی تو چولہا سائلنٹ رہتا تھا. اب گیس نہ بھی آ رہی ہو تو چولہا آن کریں اس میں سے آواز ضرور آتی ہے. جنید صاحب اٹ از سیریس میٹر. آپ ذرا 10 سال پیچھے چلے جائے, اگر گیس نہیں تھی ہوتی تو چولہا اناؤنس نہیں تھا کرتا. اب تو گیس نہیں ہوتی تو چولہا خود بتا رہا ہوتا ہے کہ گیس نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی سازش ہے جمہوریت کے خلاف. مطلب یہ جو چولہے میں سے آواز آتی ہے یہ جمہوریت کے خلاف سازش ہے. نہیں آپ دیکھیں تو صحیح نہ جی, نہ بجلی نہ گیس نہ پانی, پتہ نہیں ملک کن ہاتھوں میں چلا گیا. یہ آپ کہہ رہے ہیں؟ میرا مطلب ہے کہ اس سازش کے پیچھے پتہ نہیں کن لوگوں کا ہاتھ. اچھا یہ کیا لاچار ہو. اچھا چلیں, اس سازش کے پیچھے کن لوگوں کا ہاتھ ہے وہ تو سب لوگوں کو پتہ ہے. بالکل. آپ یہ فرمائیے توقیر صادق صاحب کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ توقیر ناصر بہت اچھے اداکار ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ان جیسا فنکار ایک بھی نہیں ہے. بڑے ورسٹائل آرٹسٹ ہے. جب انہوں نے پہلی دفعہ سکرین پہ اپنی پرفارمنس پیش کی تھی تو میں تو اس وقت ہی ان کا بڑا متی ہو گیا تھا, فین ہو گیا تھا. اور ان کی خاص طور پہ وہ جو سیریل ہے ڈیزا ڈیزا, ہائے اس کو دیکھ کے تو میرا دل ڈیزا ڈیزا ہو گیا. بدر صاحب میں توقیر ناصر کی بات نہیں کر رہا. اچھا توقیر ڈاڑ کی بات کر رہے ہیں. توقیر ڈاڑ بہت بڑا پلیئر ہوا ہے ہاکی کا. وہ تو ساری فیملی جو ہے اس نے ہاکی میں بڑا نام کمایا ہے. منیر ڈاڑ, تنویر ڈاڑ. میں توقیر ناصر کی بات کر رہا ہوں نہ توقیر ڈار کی. اور کون توقیر ہو سکتا ہے؟
توقیر صادق آپ کے برادر نسبتی اور اوگرا کے سابق چیئرمین جن پر کرپشن کے چارجز ہیں اور وہ بیرون ملک فرار ہو چکے ہیں. اچھا آپ نے مٹھو بھائی کی بات کر لیا. یار مٹھو بھائی گجریلا بہت اچھا بناتے ہیں. میں گجریلا بنانے کی بات نہیں کر رہا, آپ کے بہنوئی پر جو چارجز ہیں کرپشن کے اس کا پوچھ رہا ہوں. دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ ٹھیک ہے میرے برادر نسبتی ہے, مگر آپ یہ کویسچن مجھ سے اگر بیفور 2 or 3 days کرتے تو میں آپ کو اس کا بڑا تفصیلی جواب دیتا. مگر بینگ اے لائر میں سمجھتا ہوں کہ اب چونکہ یہ قانون کے ہاتھوں میں چلے گئے ہیں اور اب عدالت ان کا فیصلہ کرے گی, اس لیے اس وقت ان پہ کومنٹ کرنا میرے لیے مناسب نہیں. لیکن بدر صاحب یہ توقیر صاحب باہر کیسے چلے گئے ایسے نہیں, اگر کوئی اور طریقہ ہوتا ہے جانے کا تو آپ بتائیں. میرا مطلب ہے ان کو بیرون ملک فرار کرانے میں آپ کا کیا کردار تھا؟ مجھے کیا پتا ہے, میری ٹریول ایجنسی. میری تو مٹھو بھائی سے جو آخری ملاقات ہے وہ میری طرف آئے ہیں گھر میرے, میں اس وقت چال داول کھا رہا تھا. میرا مطلب ہے دال چاول کھا رہا تھا. تو مجھے کہنے لگے بدڑیا یار ذرا ایئرپورٹ چل رہا ہے میرے ساتھ چلو. میں نے کہا خڑیت ہے مٹھو بھائی کیا بات ہے؟ کہنے لگے کہ یار ایک دوست نے سڑگودے سے مجھے اپنا فلوٹر کی پیٹیاں بھیجی ہے تو وہ ایئرپورٹ سے لینی ہے. میں نے کہا مٹھو بھائی سڑگودے میں تو ایئرپورٹ ہی نہیں ہے. کہنے لگے یار ادھر سے اس نے ڈائیو پہ لوڈ کرانی ہے تو ادھر سے آ کے تو ایئرپورٹ سے لینی ہے. میں حیران ہو گیا. میں نے کہا ڈائیو راستے میں اڑنے لگ جائے گی. میں نے سوچا ہو سکتا ہے شاید ترقی کر گئی ہے, اور ویسے بھی ہماری گورنمنٹ نے بڑی محنت کی ہے, ہو سکتا ہے اتنی جدت آ گئی ہو پاکستان میں. ان کے ساتھ ایئرپورٹ چلا گیا ہوں, ادھر کھڑے رہے ایک آدھا گھنٹہ. اس کے بعد ایک اناؤنسمنٹ ہوئی ہے, خواتین و حضرات ابو ظہبی جانے والی پرواز PK007 پرواز کے لیے تیار ہے. تو مجھے کہنے لگے بدڑیاں میں ذرا ٹوائلٹ سے ہو آؤں. میں نے کہا اوکے نو پرابلم جائے آپ. چلے گئے. میں کو گھنٹہ کھڑا رہا ہوں واپس نہیں آئے. میں نے کہا اتنا لمبا کیوں ٹوائلٹ میں چلے گئے؟ میں پیچھے گیا ہوں, جا کے ادھر ادھر دیکھا ہے, آوازیں بھی دی ہے, مجھے کوئی جواب نہیں ملا, نہ ہی مجھے نظر آیا. میں واپس گھر آ گیا ہوں. کچھ 4-5 گھنٹے کے بعد ابو ظہبی سے مجھے فون کر کے کہتے ہیں بدڑیا میں ابو ظہبی پہنچ گیا ہوں. میں کہا مٹھو بھائی آپ تو ٹوائلٹ گئے تھے. تو کہتے ہیں بدڑیا ابو ظہبی میں ٹوائلٹ نہیں ہوتے. میں حیران پریشان ہکا بکا. میں نے کہا مٹھو بھائی کے پاس اتنے پیسے ہیں ٹوائلٹ کے لیے ابو ظہبی چلے گئے. ناظرین کی تو آج کا حسب حال. خوش رہے خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.